अस्सलाम वालेकुम। आज हम पढ़ेंगे वो जुमले कि जो कल की क्लास में रह चुके थे। तो क्लास को शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहला लफ्ज है ताइकनून यानी ता अल आन, ता हाला यानी अभी तक। अब इसका जुमला पढ़ते हैं। दुख्तरम जहरा एक साल कबल हिफ्ज कुरान रा शुरू कर बता इकनून निस्फ कुरान रा हिफ्ज कर दे अस्त। मेरी बेटी जहरा ने एक साल पहले कुरान को हिफ्ज करना शुरू किया था और अभी तक उसने आधे। तकब्बुर यानी खुद बुजुर्ग बीनी, खुद को बड़ा समझना, खुद रा बेहतर अज दीगरान दानिस्तान व आन रा दर रफ्तार व गुफ्तार निशान दादन। तकब्बुर यानी गुरूर करना, यानी खुद को दूसरों के मुकाबले में बड़ा समझना और दूसरों को हकीर समझना। कैसी के तकब्बुर दारत फांद व नसीहत दीगरान रा नेमी पजीरत। जो तकब्बुर रखता है वो दूसरों की नसीहतों को कबूल नहीं करता। आजू यानी फरुतनी दर बराबर दीगरान खुदरा कूचिक निशान दादन। तवाजु यानी तवाजु दूसरों के मुकाबले में खुद को हकीर समझना, यानी दूसरों को अहमियत देना। सलाम का अर्दन बेकूचिकतर आज खुद निशाने ये तवाजु अस्त। खुद से छोटों को सलाम करना तवाजु की निशानी है। हम आवरी जम करदन यानी इकट्ठा करना। रुफ्तगर हो हर रोज सुबह जुबाले होरा आज कूचे हो व खयाबान हो जम आवरी मी कुनंत। झाड़ू देने वाले सुबह के वक्त कचरों को गलियों से और रोडों से इकट्ठा करते हैं। दारंदे यानी कैसी के चीजी या सिफाती दारात, यानी एक ऐसा इंसान की जिसमें कोई चीज या कोई सिफत होने को उस मौजूदगी को बयान करता है। दारंदे यानी साहिब या मालिक। फिकर मिखोनम दारंदे ये इन खाने ये बुजुर्ग वजीबो मर्द सिरवतमंदी बाशत। मेरी नजर में इस खूबसूरत और बड़े घर का मालिक एक बहुत ही दौलतमंद इंसान होगा। दर मुकाबिल दर इन दस बेमाने ये मुखालिफ अस्त। दर मुकाबिल यानी मुखालिफ। खूबी दर मुकाबिल बदी, रास्तगोई दर मुकाबिल दिरोगोई व हिदायत दर मुकाबिल गुमराही अस्त। खूबी यानी अच्छाई करना बुराई करने के मुखालिफ है। रास्तगोई सच बोलना झूठ बोलने के मुखालिफ है। हिदायत करना गुमराही के मुखालिफ है। ज़िब्ह गर्दन बुरीदा ने सारे हैवान, हैवान के सर को काटना ज़िब्ह करना। ज़िब्ह गूसफंद बायद रूबे केबले व बनाम खुदा ये बुजुर्ग बाशद। गूसफंद को ज़िब्ह करना हतमन इस तरीके से हो कि हम रूबे किबला हो, किबले की तरफ होना चाहिए और जिक्र खुदा हो, खुदा के नाम से हम यानी बिस्मिल्लाह पढ़ते हुए उसे ज़िब्ह करें। जहमत कशीदन कार व तलाश हमरा व सख्ती व रंज, यानी सख्ती से मुश्किलातों से काम करना मेहनत करना कह सकते हैं। फिद्रम खिशावार मेरे वालिद किसान हैं। असुब तशाब दर कोश्तजार जहमत मी किशार, दिन रात खेती बाड़ी करके मेहनत करते हैं। शख्सियत बुजुर्गी व अहमियती के एक फर्द दारत। शख्सियत यानी शख्सियत। अदब हर इंसानी निशाने ये शख्सियत उस्त। हर इंसान की शाइस्तगी उसका उठना बैठना उसकी शख्सियत की निशानी है। सिफात जम ए सिफत, सिफत की जम है। बहुत सारी सिफतें। दिरोग गुफ्तन मस्खरे करदन व बे एहतरामी करदन बेदीगरान अज सिफात बाद व नापसंद आज। झूठ बोलना मजाक उड़ाना की बेहतरामी करना ये सारी बुरी और नापसंदीदा सिफात हैं। अजमत बुजुर्गी, अजमत यानी अजमत। तमाम ज़मीन व आसमान हर ची दर आन अस्त। दर बराबर अजमत व बुजुर्गी खुदावंद बिस्यार नाचीज व कूचिक अस्त। जमीन और आसमान और जो चीजें जमीन और आसमान के अंदर हैं सारी चीजें खुदा की अजमत और बुजुर्गी के मुकाबले में बहुत ही नाचीज और छोटी हैं। गिरान कीमत चीजें गिरान व बाअर्जिश अनमोल और कीमती चीज। जवानी व सलामती गिरान कीमत थारी नेमत बराए इंसान अस्त। इंसान के लिए जवानी और उसकी सेहत ही अनमोल तरीन नेमत है। तकब्बुर खासी के तकब्बुर दारात, यानी जिसके जो तकब्बुर रखता हो यानी मगरूर। हाकिमान सितमगर मुतकब्बिर व खुद बुजुर्गीन हस्तान। सितम करने वाले हुक्मरान बहुत ही मुतकब्बिर होते हैं और खुद को बड़ा समझते हैं।
متواضع کسی که تواضع و فروتنی دارد و همیشه خود را کوچکتر از دیگران می‌داند، یعنی تواضع رکھنے والا. انسان با ایمان در برابر ستم دیدگان و نیازمندان متواضع و در مقابل کفار و ستمگران متکبر است. با ایمان انسان مظلوموں اور ضرورت مندوں کے سامنے متواضع ہوتا ہے، کفار و ستمگروں کے سامنے متکبر رہتا ہے. یعنی مکان یا جا، یعنی مکان یا جگہ. مسجد محل عبادت و مکان بسیار مقدسی است. مسجد عبادت کی جگہ ہے اور بہت ہی مقدس پاک و پاکیزہ جگہ ہے. مستمند فقیر، نیازمند، ضرورت مند. ثروتمندان باید به فقیران و مستمندان کمک کنند. ضرورت مندوں کو حتماً فقیروں اور ضرورت مندوں کی مدد کرنی چاہیے. ناپسند سخن یا کاری کے پسندیدے نیست و مردم آن را بد می‌دانند. پسند یعنی کوئی ایسا کام یا کوئی ایسی چیز کی جو پسندیدہ نہ ہو اور لوگ اسے برا مانتے ہوں، یعنی ناپسند. در دین اسلام ریختن آب دهان بر روی زمین کاری ناپسندی است. دین اسلام میں زمین پر تھوکنا بہت ہی ناپسندیدہ کام ہے. ویژگی صفت خوب یا بدی کے چیزی یا کسی دارد و به سبب آن شناخته می شود. ویژگی یعنی خصوصیت یعنی صفت، کوئی اچھی صفت یا بری صفت کسی انسان میں پائی جاتی ہو اور اپنی اس صفت کے ذریعے سے وہ پہچانا جاتا ہو. ویژگی های حضرت آیت اللہ خامنه‌ای علم و آگاهی ایشان به تاریخ و دشمن شناسی است. آیت اللہ خامنه‌ای کی صفات میں سے یہ بھی ان کے صفات ہیں کہ وہ علم و آگاہی رکھتے ہیں، تاریخ سے علم و آگاہی رکھتے ہیں، تاریخ کے بارے میں انہیں علم ہے اور وہ دشمن شناسی کرتے ہیں، دشمن کو پہچانتے ہیں. ہم پڑھیں گے الفاظ اور ان کے مخالف. سب سے پہلا لفظ ہے با ارزش. با ارزش یعنی قیمتی اور اس کا مخالف ہے بی ارزش. بے ارزش یعنی جس کی کوئی قیمت نہ ہو. تواضع فروتنی یعنی تواضع کرنا، خود کو کمتر سمجھنا، اور اس کا مخالف ہے غرور و تکبر یعنی غرور کرنا یا تکبر کرنا. پھر ہے زحمت یعنی بہت زیادہ محنت، اور اس کا مخالف ہے راحتی آسائش یعنی آرام و سکون. اور متواضع یعنی تواضع رکھنے والا، اس کا مخالف ہے متکبر مغرور یعنی تکبر کرنے والا، غرور کرنے والا. پسندیدے یعنی پسندیدہ، اس کا مخالف ناپسند ناپسند. جمع کردن اکٹھا کرنا، پخش کردن یعنی پھیلا دینا. گران قیمت انمول بہت ہی قیمتی، اور اس کا مخالف ہے ارزان قیمت یعنی سستا. مستمند ضرورت مند، اس کا مخالف ہے ثروت مند یعنی مالدار یا دولت مند. آج کی کلاس میں ہم نے پڑھے آسان جملے اور الفاظ اور ان کے مخالف. آج کی کلاس کے حوالے سے کوئی بھی سوال ہو آپ لوگ پوچھ سکتے ہیں، اور اگر آپ لوگوں کو آج کی کلاس میں مزید سیکھنے کو ملا ہے اور اسی طرح سے سیکھنا چاہتے ہیں، ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیں. بہت شکریہ. اللہ حافظ.